चाय मज़ेदार है। Yeah, the tea is fantastic. टी इज़ फैंटास्टिक। आया बड़ा तू अभिनंदन। ओ हाँ, अभिनंदन। वो वाक़या भी फरवरी में ही हुआ था, लेकिन उस दिन असल में हुआ क्या था? अच्छा ऐसा है कि अगर उस वाक़े के बारे में जानना है ना, तो मेरे एक टीचर फाइटर पायलट रिटायर्ड हैं, तो ये वाक़या क्यों ना उनसे चल के सुने। वाकई? हाँ वाकई। The idea is fantastic. ठीक है, मैंने फ़ोन करके टाइम लेता हूँ। राइट सर, बिल्कुल ठीक है सर, हम पहुँचते हैं। होगी बात, चलते हैं, चाय पी के चलते हैं। सर ये बताइएगा कि 27 फरवरी 2019 को क्या हुआ था? ये हुआ ये था कि 27 फरवरी से कुछ दिन पहले हिंदुस्तान ने एक पुलवामा में एक ड्रामा किया था, जो अब डिस्कवर हो गया है कि अपने फ़ौजियों को उन्होंने मरवाया, कुछ 40 उनके फ़ौजी जान से गए, और उसको बेस या बुनियाद बनाकर हिंदुस्तान ने 26 फरवरी को अलग सुबह कोई 3 बजे के करीब पाकिस्तान को अपनी नज़र में सबक सिखाने के लिए पाकिस्तान के अंदर एक मदाखलत की, और एक जगह से नहीं 3 से 4 जगह उन्होंने पाकिस्तान के अंदर पेनिट्रेट करने की कोशिश की, ताकि हमारी एयरफोर्स को कन्फ्यूजन जहन में पैदा हो सकते। इस दौरान पाकिस्तान एयरफोर्स का रिस्पांस 26 तारीख को, क्योंकि वो इतनी कम बॉर्डर की वायलेशन उन्होंने की थी, तकरीबन 3 किलोमीटर, और वहाँ से अपने बॉम्ब मार के पाकिस्तान की हदूद से बाहर निकल गए, तो जब तक पाकिस्तान एयरफोर्स पहुँची उनके जहाज़ वापस जा चुके थे। हिंदुस्तान ने ये कहा कि हमने पाकिस्तान को सबक सिखा दिया है, तो पाकिस्तान एयरफोर्स ने और हुकूमत पाकिस्तान ने उसी दिन ऐलान किया, और इससे पहले हमारे वज़ीर आज़म भी ऐलान कर चुके थे कि अगर हमारे ऊपर हमला किया गया तो हम हमले का सोचेंगे नहीं, हमले का जवाब देंगे। उसी शाम को फ़ौज पाकिस्तान की तरफ से बयान दिया गया कि हमारी बारी का इंतज़ार करें। अब We will surprise you. Wait for that surprise. Our response will be different. See it for yourself. The response will come. And response will come differently. तो अगले ही दिन सुबह 9 बजे तकरीबन पाकिस्तान ने पहले जहाज़ों ने जाके ना सिर्फ हमला किया, बल्कि उनके जहाज़ जब हमारे जहाज़ों को पकड़ने के लिए और अपने दिफा के लिए आगे आए, हमारे मुल्क की सालमियत को दोबारा उन्होंने चैलेंज किया, तो पाक फ़िज़ाइया के जहाज़ों ने आदब दबोचा, और रिज़ल्ट आपके सामने है कि हमें उनके MiG-21 और Su-30 2 जहाज़ मार गए। अच्छा सर, जब पाकिस्तानी जहाज़ लड़ते हैं तो क्या एज अ ग्रुप लड़ते हैं या अकेले अकेले लड़ते हैं? ये बेटा जब भी ये डिपेंड करता है मिशन कौन सा है। थोड़ी लड़ाई होती है तो 3 या 4 जहाज़ होते हैं, लेकिन जब पाकिस्तान एयरफोर्स ने क्योंकि ऐलान करके उनका कहा था कि अब हमारी बारी है और हम हमला करेंगे, तो ये एक पूरा पैकेज होता है, और उसके अंदर जहाज़ों की मुख्तलिफ़ टुकड़ियाँ होती हैं और मुख्तलिफ़ तरह के या टाइप्स के जहाज़ होते हैं जो उसमें शामिल होते हैं। सबसे पहले हमारे इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग वाले साथ जाते हैं, जो उनकी बातचीत को जैम करते हैं कि दुश्मन के जहाज़ आपस में बात ना कर सकें और हमारे जहाज़ बात कर सकें। जैम करने का मकसद ये होता है बुनियादी तौर पर कि जब आप जहाज़ों को जैम करते हैं तो पायलट एक दूसरे को इतला नहीं दे सकते कि क्या हो रहा है, क्योंकि अभिनंदन को कुछ पता नहीं लगा जब तक उसको मिसाइल नहीं लगा। और उसका सबूत ये है कि जो ड्रॉप टैंक्स उसके फ्यूल के टैंक्स थे, जब भी लड़ाई होती है वो ड्रॉप टैंक फेंक दिए जाते हैं ताकि जहाज़ को हल्का किया जा सके और जहाज़ ज़्यादा मनूवरेबल हो सके। तो जब वो क्रैश किया, जब उसको मिसाइल लगा तो उसके टैंक साथ लगे हुए थे। इसका मतलब ये है कि उसको ये पता ही नहीं था कि वो जंग में जा रहा है। तो ये ग्रुप लड़ता है जिसके अंदर जैमर होते हैं, अटैक जहाज़ होते हैं जिन्होंने बॉम्ब लेके जाने होते हैं, स्ट्राइक को बचाने के लिए एक एस्कॉर्ट्स होते हैं जो डिफेंड करते हैं, और जब वो अटैक करके वापस आ रहे हैं तो फिर आप पे लाजिम होता है उस फोर्स का कि बचा के दुश्मन को से निकालना है, और अगर कोई दुश्मन का जहाज़ पीछे आए तो उनको रोकना है ताकि आपकी स्ट्राइक पूरी की पूरी खैरियत से अपने मुल्क के अंदर दाखिल हो जाए। और यही किया पाकिस्तान के जहाज़ों ने कामयाबी से। पहले उनको एस्कॉर्ट करके अंदर ले गए, और उसके जाने के बाद जब वो अटैक वापस गया, ये टाइम था जब वो अटैक हमारे आके वापस निकल रहा था, तो अभिनंदन के जहाज़ ने इस उम्मीद या इस ख्याल के साथ कि जाके वो पाकिस्तानी जहाज़ों को मार गिराएगा, इनका पीछा किया। हमारी जो ऑफेंसिव स्ट्राइक था, जो एस्कॉर्ट जिसको हम कह रहे हैं, जो एस्कॉर्ट कर रहे होते हैं उन जहाज़ों को, उनका मकसद ये होता है कि वो उन जहाज़ों का रास्ता रोकें। और ये जो हमारे पायलट्स थे जिन्होंने जहाज़ में हिंदुस्तान के जहाज़ मारे, ये एस्कॉर्ट का हिस्सा थे। यानी ये इनका रोल ही यही था कि जब हमारी स्ट्राइक वापस आ रही हो तो और दुश्मन का कोई जहाज़ आके हमें पकड़ना चाहे तो ये उसका रास्ता रोकें, और अगर ज़ाहिर है मौका मिले तो तबाह करें, जो इन्होंने कामयाबी से कर दिया। पहले इंडिया ने हम पे हमला किया, फिर हमने उन पे हमला किया, इसमें फ़र्क क्या है? देखिए बेटा, हिंदुस्तान ने हम पे हमला किया हमें सबक सिखाने के लिए कि हमें मजबूर कर दे, लेकिन वो हमला बुरी तरह नाकाम हुआ, वो हम सब जानते हैं।
پاکستان نے جو اگلے دن حملہ کیا وہ یہ بتانے کے لیے تھا کہ ہم اتنی ایکوریسی سے آپ کے ٹارگٹس تک پہنچ سکتے ہیں. پاکستان ایئر فورس نے ویڈیو بھی بعد میں ریلیز کر دی اور اس کے اندر بتایا گیا تھا کہ ہمارے ٹارگٹس کو, جو آپ ہندوستان کے ٹارگٹ تھے, وہ ان کو لاک کیا پاکستانی پائلٹس نے. اگر وہ بٹن دبا دیتے اپنے بام کا تو بام اس جگہ جا کے ان ٹارگٹس پہ گرتا. لیکن انہوں نے پہلے ان کو لاک کیا ٹارگٹ کو, پھر ہٹا کے ان سے 1000 گز دور جا کے اپنے بام پھینکے. اور ان کو بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے, اور اس ویڈیو کو ریلیز کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اگر ہم یہاں پہ بٹن دباتے تو آپ کے یہ ٹارگٹ یعنی فیول کے جو ڈمپس تھے, آپ کے اسلحے کے جو ڈمپ تھے, آپ کا بریگیڈ ہیڈ کوارٹر جو فوجی تھے, وہ سارے مارے جاتے. تو پاکستان نے اگلے دن تھوڑا سا اپنے آپ کو محدود کیے رکھا, اور محدود اس لیے کیے رکھا کہ جنگ کا خطرہ اور نہ بڑھے. مقصد یہ بتانا تھا کہ ہماری قابلیت اور صلاحیت اس حد تک ہے کہ اگر ہم چاہتے تو آپ کے یہ ٹارگٹس کو نشانہ بنایا جا سکتا تھا. تو دونوں اٹیکس میں یہ فرق ہے کہ پاکستان نے محتاط کیا, انہوں نے اپنا فل ٹائم اٹیک کیا لیکن اس میں کامیاب نہیں ہوئے, اور ہم نے پلان کر کے ایک اٹیک کو بڑا لمیٹڈ کیا تھا کہ ان کو پیغام بھی چلا جائے اور حالات اور زیادہ کشیدہ نہ ہو. انڈیا کہتا ہے کہ انہوں نے بھی ہمارا F-16 نیچے گرایا ہے, کیا یہ سچ ہے؟ بیٹا دیکھیں, ہندوستان کلیم کرتا ہے, ظاہر ہے شرمندگی بچانے کے لیے کہ ان کے 2 جہاز گئے, تباہ کیے گئے, تو ہندوستان یہ کلیم کرتا ہے کہ انہوں نے بھی ہمارا F-16 مارا ہے, لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہے. اور اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ ہمارے پاس پاکستان ایئر فورس کے پاس 76 F-16 ہیں. امریکنس نے, امریکن ایئر فورس کے جو یہاں پہ ہمارے پاس ٹیکنیکل ایڈوائزرس ہیں, انہوں نے خود کاؤنٹ کیے, اور امریکن گورنمنٹ نے خود سرٹیفائی کیا کہ ان کے 76 جہاز سالم اور صحیح پاکستان ایئر فورس کے پاس موجود ہیں. تو وہ بات صرف پروپیگنڈے کی حد تک تو کی جا سکتی ہے کہ انہوں نے بھی ہمارا F-16 مارا, لیکن حقیقت میں اس کا دور سے کوئی تعلق نہیں. سر میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ F-16, رفائل اور JF-17 تھنڈر میں کیا فرق ہے؟ کوئی جہاز صرف ایئر ڈیفنس کے لیے یعنی مدافعت کے لیے خریدے جاتے ہیں, کچھ جہاز بومبنگ رول میں لیے جاتے ہیں, اور کچھ جہاز ملٹی رول لیے جاتے ہیں. ملٹی رول کا مطلب ہے کوئی ہر رول کر سکتے ہیں, جیسے ہمارے پاس F-16 ہے, جیسے ہمارے پاس JF-17 تھنڈر ہے. یہ ایسے جہاز ہیں جن کو ملٹی ٹاسکنگ کی جا سکتی ہے, کہ یعنی مختلف قسم کے یہ کام بیک وقت ایک ہی جنگ میں ہوتے ہوئے. کچھ جہازوں کو انہی طرح کے F-16 کو آپ اسٹرائک بھی بھیج سکتے ہیں, F-16 کو اسکارٹ بھی بھیج سکتے ہیں, F-16 کو ایڈوانس بھی بھیج سکتے ہیں کہ وہ آگے جا کے رستہ کلیئر کریں, جس کو ہم کہتے ہیں کہ کوریڈور یا ایک رستہ کلیئر کرنا ہے جس میں اٹیک آ رہا ہے, تاکہ دشمن کی مدافعت وہاں نہ ہو. ہمارے پاس جو JF-17 تھنڈر اور F-16 ہیں, یہ بنیادی طور پر ملٹی رول ہیں. اور جو مراج ہے, جو ایکچوئل کیس میں بھی ہمارا مراج استعمال ہوا اٹیک کے اگینسٹ, وہ ایک اس رول میں بھی بومبنگ زیادہ یوز ہوا, اور مراج طیارہ جو ہمارے پاس ہے وہ بیسیکلی اسٹرائک رول میں زیادہ یوز ہوا. آپ کا سوال جو رافیل ہے, ہندوستان نے صرف 34 جہازوں کا آرڈر کیا ہوا ہے آج تک, ہمارے پاس 76 کے قریب F-16 ہے. ایک بات تو یہ ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ رافیل ابھی صرف 6 آئے ہیں ان کے پاس جہاز, اور شاید 3 سال میں انہوں نے پورے کرنے ہیں ابھی. ایک بات تو یہ. اور ایک چیز نہ بھولیے گا, وہ بڑی ضروری چیز ہے کہ F-16 ہمارے پائلٹس کو اڑاتے ہوئے 38 سال ہو چکے ہیں. آپ اس کی ٹریننگ, اس کی اسکل ڈیولپمنٹ اور اس کا لیول اور ہماری کمپٹنسی یا ان پہ تجربہ کہیں آگے ہے ہندوستان کے ایسے جہاز کو ہمارے اڑانے میں. اس کے مقابلے میں ہندوستان نے ابھی وہ جہاز لیے ہیں. کب جا کر ان کی ٹریننگ مکمل ہوگی, کب جا کر ان کی اس حد تک مہارت ہوگی کہ وہ ہمارے پائلٹس کا مقابلہ کر سکیں. پاکستان ایئر فورس نے ابھینندن کو ٹی آفر کی تھی, اینڈ ہی سیڈ the tea is fantastic. Is the tea fantastic in ایئر فورس؟ دیکھیں, ایئر فورس کی جو ویلکم ہوتا ہے وہ 2 طرح کا ہوتا ہے. اگر کوئی ہمارے ملک کے حملہ ور ہو اور سالمیت کو چیلنج کرے, ہمارا مہمان بن کے آنا چاہے, تو اس کی ہم خاطر خدمت ایک میزائل سے کرتے ہیں. اور جب زمین پہ پیراشوٹ سے گر جائے, ہتھیار پھینک دے اور ہمارا دوسرے طریقے سے مہمان بن جائے, تو ہم فنٹاسٹک ٹی آفر کرتے ہیں. تو ہوا میں ہماری میزبانی اور طرح کی ہوتی ہے, زمین پہ میزبانی اور طرح کی ہوتی ہے. The tea is fantastic. Thank you.